बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। बात करेंगे हम जो इलेक्शन के नताइज आए हैं, उन इलेक्शन के नताइज के बाद आज अडियाला जेल में पहली समाअत थी और इमरान खान का इस हवाले से क्या मौक़िफ़ है, क्या रद्द अमल है। वो रद्द अमल आना था जो अब जो है वो आ चुका है। आज अडियाला जेल में क्या हुआ है और क्या इलेक्शन नताइज पर रद्द अमल क्या था इमरान खान का, और क्या जो इलेक्शन नताइज आए हैं पिछले 2 रोज में, क्या वो उससे आगाह थे। इस सारे तनाजुर को आपके सामने मैं रखूंगा, और जो गुफ्तगू हुई, जो कमरा अदालत में हुआ और कमरा अदालत में कौन कौन गया है, क्या क्या गुफ्तगू हुई है, सारा जो है पस मंजर और तनाजुर आपके सामने रखेंगे। ये 190 मिलियन पाउंड केस है जिसमें आज समाअत होना थी। 15 फरवरी तक ये मुलतवी हो गई। इसमें जो बैरिस्टर सलमान सफदर, बैरिस्टर उमैर नियाजी और दीगर लोग जो है वो तकरीबन 3 घंटे उनको अडियाला जेल के बाहर जो है इंतजार करना पड़ा। तफसीलात आपके साथ शेयर करता हूं। उससे कबल हमारा यूट्यूब चैनल ये आप जरूर सब्सक्राइब कर लें और इस पे बेल आइकन का बटन आप जरूर दबा लें ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है बर वक्त मिलते रहें। आते हैं कि आज जो समाअत थी, इस समाअत में जज बशीर जो है वो नहीं आए थे। सुबह से ही ये खबर आ गई थी कि जज बशीर का जो अमला है वो जाएगा अडियाला जेल में और वहां पे आज समाअत में सिर्फ तारीख डाली जाएगी। फिर ये जो बैरिस्टर सलमान सफदर हैं, बैरिस्टर उमैर नियाजी हैं, ये अडियाला जेल के बाहर सुबह पहुंचे, लेकिन 3 घंटे तक तकरीबन उनको दाखिले की इजाजत नहीं मिली। और वहां पे जो अडियाला जेल में अमला था, वो अमला वहां पे मौजूद था और कमरा अदालत में ना मीडिया, ना पब्लिक, ना किसी और को लाया गया। बनी गाला से जो बुशरा बीबी हैं, उनको भी वहां अदालत में नहीं ले जाया गया। इमरान खान जो है वो वहां पे आए और आधा घंटा तक पहली इंटरेक्शन थी उनकी इस जो इलेक्शन के नताइज हैं उनके बाद पहले घंटा, आधे घंटे तक वहां पे रहे और वहां पे जो प्रोसिक्यूशन थी वो मौजूद थी, जो अदालती अमला था वो मौजूद था। उन्होंने तकरीबन उसमें थोड़ा टाइम लिया, लेकिन 15 फरवरी की तारीख डाली है और 15 फरवरी को अब 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान और बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आयद किए जाने का इम्कान जो है वो मौजूद है। आज जब वहां पहुंचे, वहां पे जो कमरा अदालत था वहां पे पहुंचे, तो इमरान खान तकरीबन आधे घंटे तक वकला के साथ रहे। और एक बात, पहली बात तो जो हमें बताई गई है हमारे सोर्सेज से कि इमरान खान मैं आपको बता रहा हूं, उन नताइज से आगाह थे। कहां से उनका कैंडिडेट कैसे हारा, कैसे जीता, किस तरह नताइज की तब्दीली के जो इल्जामात आ रहे हैं वो कैसे हैं, फॉर्म 45 इस्लामाबाद के हल्के, इन तमाम तनाजुर को उन्होंने जो अदालत वहां पे जो वकला थे उनके सामने डिस्कस भी किया। और ये एक बात हो गई। दूसरी बात, और क्या पॉलिसी होगी वो बैरिस्टर उमैर नियाजी ने बताई है, लेकिन वहां पे इमरान खान जो है उन्होंने वकला से मुकालमे में ये भी कहा कि आज का डॉन अखबार का एडिटोरियल आपने पढ़ा है, उसने तो परखचे ही उड़ा दिए हैं। डॉन अखबार का आज का एडिटोरियल बहुत अहम है। वो एडिटोरियल हमने सुबह पढ़ा और वो बड़ा पाकिस्तान की जो सियासत है उसके हवाले से बहुत अहम चीजें उसमें आई हैं और बड़े अहम मामले को डिस्कस किया गया है। इसमें एक बात ये भी की इमरान खान ने कि मैं मानने के लिए तैयार ही नहीं हूं कि जो इस्लामाबाद के 3 हलके हैं और तीनों हलकों से इमरान खान जो हमारे कैंडिडेट्स हैं वो कैसे हार सकते हैं, कैसे फॉर्म 45 जो है उसको तब्दील करके रिजल्ट जो है दे दिए जा सकते हैं, कैसे उनको हराया जा सकता है। इस सारे तनाजुर पे उन्होंने बात की और उन्होंने ये भी कहा कि आइंदा हफ्ते से तीनों जो अपीलें हैं उनकी इद्दत केस, तोशा खाना केस और साइफर केस में उनकी अपीलें सलमान सफदर जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर करेंगे। और इसके अलावा उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि वो जो इलेक्शन के नताइज के बाद की सूरत हाल है उस पर क्या करना है, बैरिस्टर उमैर नियाजी ने इससे मुतालिक बताया। और इसमें जो सलमान सफदर हैं उनकी जानिब से ये भी सवाल उठाया गया कि बुशरा बीबी को आज क्यों नहीं पेश किया गया। और उन्होंने ये भी बताया, आज जो मीडिया में बाद में मीडिया को बताया कि जो लीगल केसेस हैं सब रेत की दीवार साबित होंगे। और जो इसके अलावा उन्होंने कहा कि 3 केसेस में इमरान खान जो है वो उनको परेशान देखा है, एक जिले शाह, दूसरा करप्शन केस और तीसरा जो केस है वो है इद्दत केस। इसके अलावा ये भी कहा गया कि इमरान खान ने फिर तहफ्फुजात का इजहार किया है कि क्यों बुशरा बीबी को अकेले अंधेरे में बनी गाला रखा गया है और इमरान खान की ख्वाहिश है कि बुशरा बीबी को भी अडियाला जेल मुंतकिल किया जाए।
یہ تھی جو گفتگو تھی، جو گفتگو کی سلمان صفدر نے، اور سلمان صفدر کی جانب سے بتایا گیا. اور اندرون خانہ سب سے بڑی خبر یہی ہے کہ عمران خان مکمل آگاہ تھے، آگاہ ہیں، اور آگے کیا انہوں نے لائحہ عمل دیا ہے، اس لائحہ عمل کے حوالے سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. بیرسٹر عمیر نیازی نے یہ کہا ہے کہ الیکشن کے حوالے سے بڑی تفصیلی ہدایات دی ہیں عمران خان نے، اور اس کے حوالے سے عمران خان نے یہ بھی کہا ہے کہ جو قوم کو انہوں نے مبارکباد ایک تو دی ہے کہ قوم نظریے اور جمہوریت کے ساتھ کھڑی ہے، اور جس طرح لوگوں نے ووٹ کاسٹ کیا، یہ 1970 سے زیادہ لوگ باہر نکلے ہیں. پی ٹی آئی وفاق اور پنجاب اور کے پی میں حکومت بنائے ملک کے، یہ ایک پالیسی گائیڈ لائن لگتی ہے بظاہر کہ پی ٹی آئی جو ہے پنجاب میں، مرکز میں اور صوبہ خیبر پختونخوا میں حکومت بنانے کی کوشش کرے گی، کیونکہ خیبر پختونخوا میں بالکل واضح معاملہ ہے، وہاں تو 100% ان کی حکومت بنے گی. مرکز میں یا پنجاب میں بن سکے گی یا نہیں، یہ اب ان کی پولیٹیکل جو پلاننگ ہے اس سے ظاہر ہوگا. اس کے بعد آگے چل کر یہ کہتے ہیں کہ قوم کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. جو حلقوں میں نتائج تبدیل کیے گئے ان کے امیدوار کل نکلیں اور پرامن احتجاج کریں، یہ کہا ہے عمران خان نے. اور یہ بھی کہا ہے کہ ہماری معیشت جو ہے وہ زمین بوس ہو چکی ہے، سیاسی عدم استحکام نہیں ہونا چاہیے، پاکستان کو بند گلی میں نہ لے کر جائیں، پری پول دھاندلی اور اداروں کو استعمال کیا گیا، ادارے کمزور ہو چکے ہیں. نواز شریف نے ہمیشہ حکومت کو بینک کرپٹ کیا، یہ کہا. جو اس میں جو عمران خان ہیں ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ بینک کرپٹ جو ہے وہ کیا گیا اس معاملے میں. اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا، ایک تو جو احتجاج کے حوالے سے بات کی اور یہ کہا کہ مکس اچار کے ساتھ حکومت نہ بنانے دیں، 50 سیٹوں والا کیسے جو ہے وہ فتح کا اعلان کر سکتا ہے، اور پی ٹی آئی کے مینڈیٹ کا احترام کیا جائے، یہ کہا عمران خان نے. اور جو بیرسٹر عمیر نیازی ہیں انہوں نے، اب یہ پولیٹیکل ایک پلاننگ ہے، اسٹریٹجی ہے جو آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ سامنے آئے گی، اور اس سے پھر جو ہے وہ یہ اندازہ لگایا جا سکے گا کہ کیسے اب اس چیز کو جو ہے وہ آگے لے کے چلے گی پی ٹی آئی، کیونکہ پی ٹی آئی کا کردار بہت زیادہ جو ہے وہ بڑھ چکا ہے. ریحانہ ڈار والے مسئلے پہ بھی انہوں نے تشویش کا اظہار کیا اور یہ بھی کہا کہ یہ سب ملک کا نقصان کر رہے ہیں، پی ٹی آئی کے مینڈیٹ کا احترام کیا جائے، پری پول ریگنگ کی گئی، ادارے کمزور کیے گئے، اداروں کو مضبوط کرنا ہوگا، نیب ایف آئی اے کو استعمال کیا گیا، ملکی معیشت کی بہتری کے لیے تمام لوگوں کو اکٹھے ہونا ہوگا، اور اس کے علاوہ ووٹ چوری کیا گیا، عوام پرامن احتجاج کا حق استعمال کریں. پی ٹی آئی کے حق میں جس طرح لوگوں نے ووٹ ڈالا اس کی مثال نہیں ملتی، قوم کھڑی ہوئی اور غلامی نامنظور کہا. یہ عمران خان نے بیرسٹر عمیر نیازی، سلمان صفدر سے جو بات کی، اور اس کے علاوہ جو اندر بات ہوئی، جو وکلا وہاں پہنچے، آدھے گھنٹے میں ملاقات ہوئی اور اس کا سارا تناظر میں نے آپ کے سامنے رکھا. اب دیکھتے ہیں کہ یہ پولیٹیکل پلاننگ جو ہے وہ کس طرح آگے بڑھتی ہے، کیا جو ہے وہ پی ٹی آئی اس حوالے سے کیا لایا عمل اختیار کرتی ہے، یہ اب آئندہ آج یا کل یہ طے ہو جائے گا. تو یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ، امید ہے آپ کو پسند آئی، کہ اس پہ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.